बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बाबर अली अपनी एक नई वीडियो के साथ। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। जैसे कि आप सब लोगों को मालूम है कि सर्दियों की छुट्टियां हैं, तो मुझे टाइम मिला तो मैंने कहा आप लोगों से डिस्कस कर लें, कोई अपनी बात शेयर कर लें। तो आज मैं आप लोगों से एक वाक़या शेयर करने लगा हूं। एक बादशाह थे, उन्होंने एक दिन दरबार में कहा कि इस दरबार में एक ऐसा जुमला सुबह होना चाहिए कि जिसे पढ़ने के बाद अगर मैं खुश हूँ तो गमगीन हो जाऊँ, और अगर गमगीन हूँ तो खुश हो जाऊँ। मुख्तलिफ वज़रा ने अपनी अपनी राय पेश की, लेकिन उनके जो एक वज़ीर थे, उन्होंने सुबह एक तख्ती पे या किसी भी चीज़ पे लिख के बादशाह के आने से पहले वो जुमला लगा दी। सुबह जब बादशाह तशरीफ़ ले आए, दरबार लगा, मुख्तलिफ वज़रा और उनकी राया में से लोग आए। मुख्तलिफ मौज़ूआत पर गुफ्तगू होने के बाद जब बादशाह ने पूछा कि जो मैंने कल कहा था कि एक फ़िक्रा होना चाहिए, एक जुमला होना चाहिए कि जिसे मैं देखूं, अगर परेशान हूं तो खुश हो जाऊं और अगर खुश हूं तो परेशान हो जाऊं, तो वो क्या है? तो जो उनके वज़ीर थे, उन्होंने वो उनकी खिदमत में पेश किया। तो वो जुमला ये था, जिसे देखकर बादशाह हैरान हो गए और उन्हें उनकी कैफियत तब्दील हो गई कि हमें सबक सीखना चाहिए इन बातों से। अगर हमारे पास कोई वक्त हो, यानी किसी मकाम पे हो, तो हमें ये सोचना चाहिए कि किसी के साथ हमें किसी को हकीर नहीं समझना चाहिए। हर इंसान अल्लाह ताला की मखलूक है, और अल्लाह ताला ने हर इंसान को इंसान पैदा किया है, अशरफ अल मखलूक़ात बनाया है। ये हम लोगों की कम ज़रफ़ियाँ हैं कि हम किसी भी मर्तबे पे हों तो हम इंसान को हकीर समझना शुरू कर देते हैं। असल इंसान वो होता है जिसमें तकब्बर करूर ना हो, लेकिन हमारी यही जो खामियां हैं हमें बुलंदी से पस्ती की तरफ गामज़न कर देती हैं। अगर हमें एक इसी बात को ज़हन नशीन करें कि वक्त हमेशा एक जैसा नहीं रहना, तो हम किसी भी इंसान को हकीर ना समझें। अगर हमारे पास कोई इख्तियारात हों तो उनको हम महज लोगों की सहूलियात के लिए इस्तेमाल करें, या अपने वो फ़राइज़ के अंजाम दही के लिए इस्तेमाल करना चाहिए, ना कि हम उसका गलत फ़ायदा उठा लें। और ये हमें देखना चाहिए कि वक्त हमेशा नहीं रहना। एक दिन हमारी तमाम तर खूबियाँ, हमारे तमाम तर ओहदे ये किसी काम नहीं आने। तो काम आना है तो सिर्फ़ हमारा इखलाक, हमारे अच्छे अल्फाज। तो हमेशा अपने ख़यालात को मुस्बत रखना चाहिए और दूसरों के साथ रवैया वैसा रखना चाहिए जैसा कि हम चाहते हैं कि दूसरे हमारे साथ रखें, क्योंकि जैसा हम किसी के साथ रवैया करेंगे वो हमारे साथ वैसा हो ही जाएगा। तो आज बस इतना सा मैसेज देना था कि हमेशा ये बात हमें रखनी चाहिए ज़हन में कि वक्त जो है वो एक जैसा नहीं रहता। नशेब व फराज ज़िंदगी का हिस्सा हैं और वो आते रहते हैं, तो हमें कैफियत तब्दील हो गई। वो जुमला था कि ये वक्त तो गुज़र ही जाएगा, ये वक्त तो गुज़र ही जाएगा, क्योंकि बादशाह ने ये कहा था कि अगर मैं खुश हूँ तो गमगीन हो जाऊँ, और अगर गमगीन हूँ तो खुश हो जाऊँ। तो आप लोग खुद ही देख सकते हैं कि ये एक ऐसा जुमला है कि अगर आप खुशी की हालत में होंगे तो ये आपके ज़हन में आएगा कि ये वक्त गुज़र ही जाएगा, तो आप लोगों की कैफियत जो है वो तब्दील हो जाएगी।
اور اگر آپ غم میں ہوں گے تو آپ لوگ یہی ہوگا کہ یہ وقت تو گزر ہی جانا ہے۔ تو یہ تو رہی بات ایک بادشاہ نے جو اپنے وزیروں سے کہی تھی، اور ان کے وزیر کا آپ ذہن دیکھیں کہ انہوں نے وہ جملہ لکھ لیا جو ہمارے تصورات میں بھی نہیں، کہ ہم سوچ نہیں سکتے بھائی وہ کیا بات ہے جس کو دیکھنے کے بعد کوئی غم میں ہو تو وہ خوشی میں تبدیل ہو جائے، اور اگر خوش ہو تو وہ غمگین ہو جائے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہر ایک انسان کو ایسی خصوصیات دی ہوتی ہیں کہ کوئی دوسرا اس کا حامل نہیں ہوتا۔ تو بات ہے وقت کی، تو ہمیں بھی یہ دیکھنا چاہیے، کیونکہ کوئی بھی وقت مستقل طور پہ نہیں رہتا۔ اگر غمیاں ہیں تو وہ ختم ہو جانی ہیں، اگر خوشیاں ہیں تو وہ بھی مستقل نہیں رہنی، کیونکہ وقت کا نام جو ہے وہ یہی ہے کہ وہ تبدیل ہوتا رہتا ہے، ہمیشہ ایک جیسا نہیں رہتا۔ تو انسان کو چاہیے کہ ہمیں سبق سیکھنا چاہیے ان باتوں سے۔ اگر ہمارے پاس کوئی وقت ہو، یعنی کسی مقام پہ ہوں، تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ کسی کے ساتھ ہمیں کسی کو حقیر نہیں سمجھنا چاہیے۔ ہر انسان اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو انسان پیدا کیا ہے، اچھی کام نہیں آنے۔ تو کام آنا ہے تو صرف ہمارا اخلاق، ہمارے اچھے الفاظ۔ تو ہمیشہ اپنے خیالات کو مثبت رکھنا چاہیے، اور دوسروں کے ساتھ رویہ ویسا رکھنا چاہیے جیسا کہ ہم چاہتے ہیں کہ دوسرے ہمارے ساتھ رکھیں، کیونکہ جیسا ہم کسی کے ساتھ رویہ کریں گے وہ ہمارے ساتھ ویسا ہو ہی جائے گا۔ تو آج بس اتنا سا میسیج دینا تھا کہ ہمیشہ یہ بات ہمیں رکھنی چاہیے ذہن میں کہ وقت جو ہے وہ ایک جیسا نہیں رہتا، نشیب و فراز زندگی کا حصہ ہیں اور وہ آتے رہتے ہیں۔ تو ہمیں برے وقت میں مایوس نہیں ہونا چاہیے کہ ہمارے ساتھ ایسا کیوں ہو رہا ہے۔ یہ تمام چیزیں زندگی کا حصہ ہوتی ہیں، زندگی کا جز ہیں، کیونکہ اگر اچھائی نہ ہو، برائی نہ ہو، برا وقت نہ ہو تو ہمیں اچھے وقت کی اہمیت کا اندازہ نہیں ہو سکتا، اور اگر اچھا وقت نہ ہو تو ہمیں برے وقت کا پتہ نہیں چلتا۔ تو اسی لیے ہمیشہ کوشش کرنی چاہیے کہ آپ خود اچھے رہیں۔ وقت اچھا یا برا آتا رہتا ہے، لیکن ہمیں خود اچھا رہنا چاہیے۔ اگر ہم خود اچھے رہیں گے تو ہمارے ساتھ وقت بھی اچھا کرے گا اور لوگ بھی اچھا کریں گے، کیونکہ ہم خود ہی ہیں جو اپنے وقت کو اچھا اور برا بناتے ہیں۔ اگر ہم اچھا کریں گے دوسروں کے ساتھ تو دوسرے لوگ ہمارے ساتھ اچھا کریں گے، اور اگر ہم برا کریں گے تو ڈیفینیٹلی ویسا ہمارے ساتھ ہوگا۔ امید ہے آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئے گی، تو آپ نے اس ویڈیو کو شیئر بھی کرنا ہے، واچ بھی کرنا ہے، اور اس چینل کو سبسکرائب بھی کرنا ہے۔ آپ لوگوں نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے اور دعا میں یاد رکھنا ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ حافظ۔